चल पड़े, आप आ जाएं प्लीज। बात कर लूं? प्लीज आ जाए जल्दी। नहीं, मैं नहीं आती, ये कोई तरीका आप आ जाए, लेकिन मैं फिर पीछे रह जाए। You can't push me. बता रही हूँ आपको, ठीक है, आप ख्याल रखें। सिली वुमन जी। आपने तो अपने लोगों को डांट दिया। जी अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? आसिफा। फाइनली मुझसे कोई बात करने को राजी हो गई। बताएं कहाँ आई हुई हैं आसफा साहिबा? मैं आई हुई हूँ लाहौर औरत मार्च। आज इंटरनेशनल वुमेंस डे है, उसके हवाले से औरत मार्च रखा हुआ है, तो मैं उधर आई हुई हूँ। ये आज लोग मीडिया से इंटरेक्ट क्यों नहीं कर रहे? वेल लास्ट ईयर कपल ऑफ ईयर्स जो है उनका एक्सपीरियंस भी अच्छा नहीं हुआ कि मीडिया से कुछ और कहते हैं और मीडिया आगे से कुछ और बता देता है, वो नेगेटिव वे में सारे चीज़ें जाती हैं, इसलिए। इस बार बता के भेजा गया कि मीडिया से बात नहीं करनी। नहीं ऐसी कोई बात नहीं। मैंने देखा ना कोई भी नहीं बात कर रहा। अभी मुझे बताएं कि मैं इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में था, मैंने देखा कि इस बार जो स्लोगन से जो मुतालबा थे, जो मैनिफेस्टो था, उसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं थी जो रवायती औरत मार्च के मतलब सोचा जाता है। इस बार कदरे बेहतर बहुत अच्छे मुतालबा थे, जो ख़वातीन हैं, सलाबत गान और इस तरह के। क्या लगता है कि कहाँ आप लोग अपना वो मैसेज कैसे, क्या वजह बनी कि डिलीवर नहीं कर पाए? क्यों लोग आपको मतलब कि तनकीद ही करते हैं? आई थिंक कि ऐसे जैसे अभी मैं इंटरव्यू दे रही थी, वो भी ये कह रहे थे कि सारे ये कहते हैं कि आप वेस्टर्न कल्चर से इंस्पायर्ड हैं, तो उससे आप फॉलो कर रहे हैं। जब औरत अपना हकूक़ मानती है तो उसे वेस्टर्न कल्चर दिया जाता है, जबकि देखा जाए तो हमारे इस्लामिक लॉ में औरत के इतने हकूक़ हैं कि अगर मर्द और हमारी रियासत समझे तो हमें औरत मार्च करने की ज़रूरत भी नहीं। अच्छा, औरत के हकूक़ के लिए तो मैं भी यहाँ पे खड़ा हूँ, ठीक है। लोगों को तरीक़ेकार से प्रॉब्लम है। लोग कहते हैं कि मतलब कि जिस तरह से इस साल तो नहीं है, लेकिन लास्ट ईयर जब वो कपड़े खून लूदा और LGBTQ या रेनबो फ्लैग्स, वो हमारा जो कल्चर है वो ऑन नहीं करता। आपको लगता है कि वो नहीं करना चाहिए था ताकि आप लोगों की स्ट्रेंथ में इजाफा होता रहता? भाई आई थिंक देखें, हर इट्स अ लिबरल कंट्री, राइट, हर एक को अपना हकूक़ है। इस्लामिक कंट्री, वही मैं उस तरफ ही आने लगी हूँ, इससे इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, तो हमें बहुत सोच समझ के ये करना चाहिए, देखना चाहिए। अब जो लोग निकलते हैं उनके बारे में कुछ नहीं कह सकती, लेकिन आई पर्सनली थिंक कि आप अपनी रियासत को और अपने इस्लामिक कल्चर को देख के वो आगे फिर चलें। आप फैमिली के साथ आई हैं? नहीं, मैं खुद आई हूँ। अकेले आई? आपको नहीं लगता फैमिली को भी साथ लाना चाहिए था? लास्ट ईयर फैमिली आई थी, इस दफ़ा वो आउट ऑफ सिटी गए हुए, दैट्स व्हाई दे कुडंट कम। मुझे बताएं कि औरत को, मुझे तो बहुत से चीज़ें पता है जहाँ पे औरत को बराबरी के हकूक़ नहीं मिल रहे। आपको क्या लगता है कि औरत कहाँ कहाँ पिस रही? आई थिंक कि मेरी जो मैं जहाँ स्ट्रेस करती हूँ जिस चीज़ पे, वो इसलिए करती हूँ कि जो स्पेशली डोमेस्टिक वर्कर्स हैं, हमारी जो लेबर वर्कर्स हैं, वो जो दिहाड़ी अपनी लगाती हैं, वो भी उनके हस्बैंड ले लेते हैं, उनको वो भी हकूक़, छोटे लेवल पे हमें हकूक़ तो बिल्कुल नहीं मिल रहे। वो ख़वातीन खुद क्यों नहीं आई? वो भी आई हैं, आएंगी, वो भी लास्ट ईयर भी आई थी। लीड कम आई इस हैं, दफ़ा कम आई हैं। इस दफ़ा सभी कम आए हैं। ख़वातीन भी कम है, लेकिन वो जो एक जी आप भी बता दें, एक वो जो मतलब कि लेबर तबका है, जो लेबर तबका है वो तो बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा, मतलब कि काफ़ी लीड क्लास है। आप मुझे बताएं कि जिन लोगों की आप जंग लड़ रहे हैं वो खुद क्यों नहीं आ रहे? नहीं, ये मिडिल क्लास है। मिडिल क्लास और मिडिल क्लास है, या जो गरीब तबका वो क्यों नहीं आ रहा? लोअर मिडिल क्लास भी है, मिडिल क्लास भी है, मगर ये तबका नहीं है जो बिल्कुल अवामी तबका है, वो नहीं है। क्यों? क्या वजह? वजह यही है कि ये उनको कोई, उनके अपने तंजीमें हैं, वो नहीं पार्टिसिपेट करती, अकेली वो नहीं आ सकती, औरतें नहीं आ सकती, क्योंकि और आप ट्रांसजेंडर की बात कर रहे हैं, यही जगह है जहाँ पे वो प्रोटेक्शन फील करती हैं औरतें, और ये मर्द औरतें जो भी हैं, और इनको मिलना चाहिए, इनका हक बनता है। हमारी गवर्नमेंट रिकग्नाइज़ करती, स्टेट रिकग्नाइज़ करती, इनको क्यों हम अलहदा करें? हम बिल्कुल अलहदा नहीं करना चाहते इनको। ख़वातीन के हकूक़ के लिए हर शख्स आवाज़ तो उठाता है, लेकिन जब 8 मार्च को यहाँ पे आप लोग आते हैं, यहाँ पे वो स्ट्रेंथ नहीं आ पाती। क्या लगता है वजह क्या? जमाते इस्लामी का हाल देख लें, जो जिस तरह गुंडागर्दी करते हैं वो तो होली पे उन्होंने हालत बना दी यहाँ पे औरतों की, तो वो ट्रकों में आ रहे थे, पहले ट्रकों में भर भर के आ रहे आप लोगों को इजाज़त भी नहीं मिल रही थी? किस चीज़ की? यहाँ पे पहले मार्च की इजाज़त भी इस बार काफ़ी आपको कोर्ट, यहाँ पे इधर ट्रकों के पे भर के टेंट्स लगे हुए थे, उसके पीछे से छलांग के अंदर आ रहे थे। ये तो इस कदर बदमाश लोग हैं जो बने हुए हैं, ये जो मज़हब के जो बने पड़े हैं, अपनी तरफ से मज़हब को बना के बैठे हुए अपना, वो हमारा सबका है, उनका नहीं है, हमारा है, ये कोई बात नहीं है। मैम आप बड़ी मुझे पढ़ी लिखी लगी, बड़ी इंटेलेक्चुअल लगी, और मुझे सबसे अच्छा लगा कि आपने आके एक्सप्रेस भी किया जो आप सोचती हैं। मुझे लास्ट सिर्फ ये बता दें कि आप लोगों के मतलब ये एक अवामी राय है
کہ آپ لوگ LGBTQ یا اس طرح کی چیزوں کو سپورٹ کرتے ہیں, ابارشن کو سپورٹ کرتے ہیں, اس بارے میں کیا کہیں گے؟ وی ڈو سپورٹ, ہم سپورٹ کریں گے, کیوں نہ کریں. وہ ریلیجیس طبقہ اسی لیے نہیں, ریلیجیس طبقہ جو بھی سمجھے ہم سپورٹ کریں گے. ابارشن ایک قتل نہیں تو ہے, یہی تو ہے نا صرف, اور کون ہے ان کو سپورٹ کرنے کے لیے. ابارشن ایک قتل نہیں ہے. جی, ابارشن ابارشن کے بارے میں کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ ابارشن کیا مطلب؟ میں صرف آپ سے سوال یہ کر رہا ہوں تاکہ لوگ نہیں, ہر عورت کو اپنے جسم. آپ چل رہے ہیں, چل پڑے, آپ آ جائیں پلیز. بات کر لوں. پلیز آ جائیں جلدی. نہیں, میں نہیں آتی, یہ کوئی طریقہ آپ آ جائیں, لیکن میں نہیں. پیچھے رہ جائیں. یو کانٹ پش می. بتا رہی ہوں آپ, ٹھیک ہے, آپ خیال رکھیں پلیز. سلی وومن. جی, آپ نے تو اپنے لوگوں کو ڈانٹ دیا. نہیں تو مطلب دے کانٹ پش می. اچھا, مجھے بڑا اچھا لگا, آپ نے میری رسپیکٹ رکھ لی, نہیں تو اگر آپ انٹرویو چھوڑ کے چل جاتے تو مجھے تھوڑا سا وہ لگتا کہ مطلب بیچ بات میں بیچ کے. صرف آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ کم از کم جہاں پہ لوگوں کو سمجھ نہیں آ پا رہی, مطلب کہ میں نے بھی حال ہی میں ایک دو ریلیجیس پرسنالٹی سے انٹرویو کیا, وہ کہتے ہیں کہ اسلام میں پروسٹیٹیوشن, LGBTQ, ہم جنس پرستی, ہومو سیکچولیٹی, ہم اس لیے ان کے ساتھ نہیں ہیومن رائٹس بھی تو ہے نا, اسلام میں بھی ہیومن رائٹس ہے. آج کا وقت ہے, یہ ایک کون سی صدی ہے بتائیں, یہ بھی کس میں سے تو پھر مطلب وی آر لیونگ ناؤ ٹوڈے, ہاؤ کین وی ناٹ ریکگنائز دم؟ یو ٹیل می دیٹ. It's humanity. They are human just as we are. مطلب کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ جو ہم جنس پرستی اور یہ چیزیں ہیں یہ ہیومینٹی میں آتی ہیں, اس کو یہ مذہب کے اس اینگل سے نہیں سوچنا. مذہب کی اینگل سے کیا سوچنا ہے بتائیں کیا؟ مطلب ہمیں بتایا گیا نا, ہمیں گائیڈ لائنس دی گئی. دیکھیں میں اس کنٹروورسی میں نہیں پڑھنا. ٹھیک ہے, آپ کو اس میں یہ زیادتی اچھا, مجھے صرف لاسٹ میں یہ بتا دیں کہ عورت, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عورت پہ کہاں کہاں ظلم ہو رہا ہے, کہاں کہاں پس رہی ہے, کن طبقوں پہ ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے؟ ہر جگہ, گھروں میں, چاہے امیر ہو چاہے غریب ہو, عورت جو ہے مرد کے نیچے ہے. مرد اپنی اجارت داری اس پہ رکھنا چاہتا ہے. آپ اپنے بارے میں بتائیں, آپ کو کہاں کہاں پہ اسٹرگل فیل کرنی پڑی بینگ اے وومن؟ I have a man, I'm married into a family, they are very liberal. They let me be. میں نے کام بھی کیا ہے, اپنی مرضی سے کرتی ہوں جو میں کرتی ہوں, مگر جو مجھے گھر میں ملا تھا وہ ویلیوز ہوتی ہیں کہ آپ کو سیدھا راستہ خود دیکھنا ہے, کوئی نہیں آپ کو بتا سکتا. ایک وقت کے بعد عورت جو ہوتی ہے گھر میں پلتی ہے, اس کو بتایا جاتا ہے. میرے باپ کی بہت سپورٹ تھی, میں پہلی لڑکی تھی اپنے گھر میں جس نے کام کیا. دیکھیں آپ کو پھر آپ کے والد نے بھی سپورٹ کیا, یہ کہتے ہیں کہ میرے بھائی بھی, ہاں میرے بھائی, میرے والد, باقی لڑکیوں نے ہمارے خاندان میں, میرے خاندان میں دیکھ کے کام کیا ہے. کہ اچھے مرد بھی ہیں, ظاہر ہے, بالکل ہیں, سب غلط نہیں ہے. نہیں, میں یہ کبھی نہیں. بہت اچھی بات کی. آپ کا نام کیا ہے؟ میرے خیال میں آپ سے پوچھنا بھول گیا. وہ رہنے دیں, چلیں, جو بھی نام تھا, انہوں نے بہت اچھی بات کی ہے کہ انہوں نے بتایا, میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کو کیا اسٹرگل فیس کرنی پڑی. خود بھی تو لبرل مرد ہیں, آپ پروگریسو ہیں, تو پھر مطلب ہے کہ ظاہر ہے آپ ہی سے بات ہو سکتی. انہوں نے بالکل ٹھیک کی ہے کہ مرد جو ہے مردوں کے خلاف نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ میری فیملی بڑی سپورٹیو تھی, بڑی لبرل تھی. عورت اپنے لیے بات کر رہی ہے, مردوں کے خلاف نہیں بات کری, اپنے حقوق کے لیے بات کری. اس کا یہ نہیں مطلب ہے کہ ہم مردوں کو کسی طرح برا سمجھ. آپ بڑی ریئلسٹک ہیں. آپ نے مجھے شروع میں بتایا کہ اس بار اتنی خواتین نہیں ہیں, اور ایک وہ خاص طبقہ جو ہے وہ تو بالکل نہیں ہے. کیا وجہ ہے؟ ہم ان کو کیسے لا سکتے ہیں, انہیں کیسے بتا سکتے ہیں کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور آپ نے اپنے حقوق ایسے لینے ہیں؟ یہاں پہ جو حکومت ہے وہ خود اتنی بیکورڈ ہے, یہاں کی ایڈمنسٹریشن اتنی بیکورڈ ہے. انہوں نے مشکل سے تو اجازت دی ہے, یہ تو بین کر کے بیٹھے ہوئے تھے. کل انہوں نے عورتوں نے کل رات, ہاں ناصر باغ تھا, سڑکیں کھولیں, عورتوں کو جانے دیں, آزاد کریں. لگتا ہے سڑکیں کھلی ہو تو یہ اسٹرینتھ زیادہ ہوتی ہے. جو بھی ہے ہم جھیلنے کے لیے تیار ہیں. تھینک یو سو مچ. جی تو ناظرین, عورت ہمارے میں موجود ہیں اور ایک خاتون بڑی پڑھی لکھی اور بڑی واضح گفتگو کر رہی تھیں.